बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। तमाम नाजरीन को रोहेल वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। गंधारा की कदीम तहजीब। किसी भी कौम का रहन सहन, रस्म व रिवाज, उसूल व ज़वाबित जो कि एक लंबे अरसे तक राइज हैं, उस कौम की तहजीब और सकाफत कहलाती हैं। आलमी दुनिया में अब तक 9 बड़ी तहजीबें आबाद हो चुकी हैं। उनके अलावा भी लातादाद हैं। इन तहजीबों में कुछ ऐसे पुरअसरार हक़ाइक़ हैं कि उनको खोजने में माहिरीन आसार कदीमा ने गहरी दिलचस्पी का मुज़ाहरा किया और उसको भरपूर दरियाफ्त किया। इससे कबल हमारे चैनल पर मिस्र की कदीम तरीन तहजीब और उसके पुरअसरार राजों पर 2 से 3 तफसीली वीडियोज़ बनाई गई हैं। अब हम आज की इस खूबसूरत वीडियो में गंधारा तहजीब और उसके पुरअसरार राजों के बारे में आपको आगाह करेंगे। गंधारा तहजीब की खोज का आगाज़ पाकिस्तान के वादी सवात में मौजूद लातादाद अजीब व गरीब कब्रों और उनमें लाशों की हैरत अंगेज तदफीन से हुआ। सवात में गंधारा तहजीब के 30 कब्रिस्तान मौजूद हैं। यहाँ मौजूद कब्रें चट्टानों के बड़े पत्थरों, सलीबों से बनाई गई थीं। इनमें मरने वालों के साथ बर्तन भी रखे गए थे। कब्रों को एक कोफिन नमा पत्थरों के चौकोर गढ़ में बनाया जाता। उस पर एक बड़ी सलीब रखी जाती जिस पर इंसानी शक्ल कुनिंदा होती। ये मुजस्मे खास किस्म के स्याह पत्थर से बनाए गए हैं। इसके अलावा कब्रों में मौजूद बर्तन भी स्याह और सुर्ख पत्थरों से बनाए गए, जिन पर मुख्तलिफ नमूने कुनिंदा हैं जो कि यूनानी तर्ज को जाहिर करते हैं। इसके अलावा अक्सर कब्रों में से जंगजू घोड़ों की बाकियात और उनसे मुताल्लिका सामान बरामद हुआ, जिससे पता चलता है कि गंधारा के लोग अपने घोड़ों की भी तदफीन किया करते थे। गंधारा तहजीब का आगाज़ 600 कबल अज़ मसीह में हुआ, यानी गंधारा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी 600 साल पहले आबाद थी। अगर एदादो शुमार के मुताबिक उस अरसे का तयन किया जाए तो ये 3वीं से 5वीं सदी का दौर शुमार किया जाता है और अक्सर माहिरीन तो इसे 2री सदी से भी मंसूब करते हैं। यह तहजीब एक तवील तरीन अरसे तक राइज रही। गंधारा कदीम मुमलिकत का नाम है। यह खित्ता मौजूदा दौर के पेशावर, दरियाए सवात और दरियाए काबल की वादियों पर मुश्तमिल था। कदीम ज़माने में गंधारा हिंदुस्तान, वस्ती एशिया और मशरक़ वस्ता के माबैन अहम तजारती रास्ता था। गंधारा तहजीब के अजीब व गरीब रस्म व रिवाज की खोज उनके मिलने वाली कब्रों से शुरू हुई जो कि पाकिस्तान के शहर सवात में मौजूद हैं। गंधारा तदफीन की तहजीब को सवात कल्चर के नाम से भी याद किया जाता है। गंधारा तहजीब का तरीक़े तदफीन माहिरीन के अंदाज़ों के मुताबिक 8वीं सदी कबल अज़ मसीह से 14वीं हिजरी तक शुमार किया जाता है। यानी सवात में जो गंधारा के कब्रिस्तान पाए गए हैं वो यहाँ 8वीं से 14वीं सदी के दरमियान बने। इस तहजीब की खोज वादी सवात के दरिया के ऐन वस्त है। इस मुकाम को ही वो मुकाम कहा जाता है जहाँ से आर्याओं की इस खित्ते में आमद हुई। आर्या एक हिंदुस्तानी ख़ानदान था जो कि बड़े जंगजू और हुक्मरान थे। सबसे पहले 326 से 327 कबल अज़ मसीह में यूनानी जंगजू सिकंदर आज़म ने इसे फतह किया था, जो कि एक मुख्तसर तरीन दौर रहा। उसके बाद 686 कबल अज़ मसीह से 522 कबल अज़ मसीह तक ये खित्ता ईरानियों के ज़ेर असर रहा। लेकिन काबिल ज़िक्र यादाश्त इस खित्ते पर हिंदुस्तान के हुक्मरानों ने रकम की। गंधारा पर हिंदुस्तान के मौर्य ख़ानदान की हुकूमत रही। चंद्रगुप्त मौर्य उस दौर का मारूफ बादशाह था। उसने बर-ए-सग़ीर के पाक व हिंद के इलाकों पर मुश्तमिल पहली मरकज़ी हुकूमत कायम की। माहिरीन की साबका तहकीकात के मुताबिक गंधारा का इलाका दीर, कुनाड़, चित्राल और पेशावर तक शामिल था। उसके दौर में फ़नून और दस्तकारियों को तरक्की मिली। कानकोनी, ज़राअत, तजारत, ज़राअत, जहाज़रानी, मवासलात और टैक्सों के शोबे कायम किए गए। उसी दौर में नहरी निज़ाम कायम हुआ। गंधारा तहजीब के अहम तरीन शहर मौजूदा दौर के पेशावर और टैक्सला हैं, जहाँ के रहन सहन में आज भी गंधारा की तहजीब के रंग छलकते हैं। इस खित्ते पर ईरानियों की हुकूमत से पहले गंधारा का पहला मज़हब हिंदू मत था, लेकिन बाद में बुद्ध मत को सरकारी मज़हब बना दिया गया। बुद्ध मत तकरीबन 1000 साल तक इस खित्ते में फैलता रहा।
اس مذہب کی نمایاں وسعت میں موریہ سلطنت کے پوتے اشوکا نے اہم کردار ادا کیا۔ مہاراج اشوک کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک نہایت رحم دل بادشاہ تھا۔ اس نے اپنی قوم کی فلاح و بہبود کے لیے بے شمار قائم کیے۔ وہ مذہب کی بلا تفریق اپنی سبھی رعایا کے ساتھ منصفانہ رویہ اختیار کیا کرتا تھا۔ مہاراج اشوک نے بدھوں کی عبادت کے لیے خانقاہیں بنوائیں۔ ایشیا میں اس مذہب کو پھیلانے کے لیے مذہبی رہنما بھجوائے۔ اس دور میں گندھارا تک یونانیوں کے فنون اور ان کے طرز زندگی نہ صرف پہنچے بلکہ بے حد مقبول ہو گئے، جن میں سب سے اہم یونانیوں کا طریقہ نقش و نگاری تھا جو کہ اپنے برتنوں پر کیا کرتے تھے۔ گندھارا کے لوگوں میں یہ طور طریقے بے حد مقبول ہو گئے۔ گندھارا تک یونانیوں کے طریقوں کی آمد تجارتی روابط کے ذریعے ہوئی اور انہوں نے بھی اپنے برتنوں اور دیگر اشیاء پر تصاویر اور دلکش نقوش کنندہ کرنے شروع کر دیے۔ مہاراج اشوک نے بدھ مت کے پیغامات گزرگاہوں، میناروں اور پہاڑوں پر کنندہ کروائے۔ اس سے قبل بدھ مت مذہب کے پیروکار اپنے بدھا یعنی گوتم بدھ کی یاد میں گول پہیہ بنایا کرتے یا پھر سٹوپا بنایا کرتے۔ سٹوپا ایک تکون نما مینار ہوتا جو کہ وہ اپنی خانقاہوں کے گرد جمع کرتے اور اپنی خانقاہوں کے چاروں طرف سٹوپا کی مدد سے حصار کھڑا کر لیتے۔ وادی سوات میں آج بھی سٹوپا نما خانقاہیں موجود ہیں، لیکن یونانیوں کی تہذیب سے متاثر ہو کر انہوں نے بدھا کا باقاعدہ مجسمہ بنانا شروع کر دیا اور انہوں نے اس مجسمے کو انتہائی مہارت سے بنایا، حتیٰ کہ بدھا کا لباس اور اس کی جسمانی ساخت دونوں الگ الگ نمایاں ہوتی ہیں۔ یہی تمام چیزیں نقوش والے برتن اور مجسمے آج بھی گندھارا تہذیب کی قبروں میں موجود اس تہذیب کی ترویج کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ یہ قبریں جس خاص پتھر سے بنائی جاتی تھیں اسے شسٹ کہا جاتا تھا، اس لیے ان قبروں کو شسٹ کلچر بھی کہا جاتا ہے۔ نیز پہاڑوں اور دیگر مقامات پر نقش کی گئی معلومات بھی اس تہذیب کا آئینہ ثابت ہوئیں۔ مہاراج اشوک کے دور میں بدھ مت چین، تبت، منگولیا اور جاپان تک پھیل گیا۔ وہ موجودہ نیپال میں پیدا ہوا اور اس نے تقریباً 45 سال تک بدھ مت کی ترویج کی۔ وہ ایک فلسفی استاد اور مذہبی رہنما تھا۔ اس کے خیال میں دنیا اور دنیا کے بعد راحت حاصل کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ انسان نیک اور پاک زندگی گزارے، تمام جانداروں پر رحم کرے اور کسی کو مت ستائے۔ سدھارتھ گوتم بدھ کے بارے میں مختلف آرائیں پائی جاتی ہیں۔ گوتم بدھ کے بارے میں ایک تفصیلی ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے۔ 5ویں صدی میں وسطی ایشیا سے آنے والے خانہ بدوشوں نے گندھارا کو تباہ کر دیا۔ ان خانہ بدوشوں کو سفید ہونس کہا جاتا ہے۔ یہ وسطی ایشیا سے آئے ہوئے تھے، لیکن ان کی تربیت فوجی تھی اور یہ بہت جنگجو تھے۔ ان کا مذہب بھی بدھ مت ہی تھا۔ گندھارا آرٹ پوری دنیا میں مقبول ہے۔ گندھارا آرٹ کے مختلف نمونے جن میں قابل ذکر اس تہذیب کے برتن اور مجسمے ہیں، وہ لاہور سمیت پاکستان بھر کے عجائب گھروں میں نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں۔ گندھارا کی تہذیب پر مختلف قومیں حکمران رہیں، اس لیے اس کے آرٹ میں یونانی، شامی، ایرانی اور ہندوستانی تہذیبوں کا اثر شامل ہے۔ گندھارا کے لوگ پتھروں اور ریت کی مدد سے بدھ مت کے بانی سدھارتھ گوتم بدھ کے مجسمے بناتے تھے۔ بدھا کی تصویروں کو وہ چٹانوں، عمارتوں اور سٹوپا پر بھی تراشتے تھے۔ تخت بھائی اور مردان میں گوتم بدھ کے ایک مشہور سٹوپا کی باقیات آج بھی موجود ہیں۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، یہ تھی گندھارا کی قدیم تہذیب کی معلومات۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔